अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज हम थॉमस की एक्सरसाइज 15.5 के नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। एवेलुएटिंग ट्रिपल आइटरेटेड इंटेग्रल। तो हमने जो ट्रिपल इंटेग्रल दिए गए हैं उनको एवेलुएट करना है इन एक्सरसाइजेज 7 to 20। तो चलें स्टार्ट करते हैं। हम आज का पहला क्वेश्चन नंबर 7। हमारे पास लिमिट है 0 से लेकर 1 तक, एक्स की भी, वाई की भी और जी की भी, और फंक्शन है हमारे पास एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर प्लस जी स्क्वायर। तो चलें स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर डी जी है, यानी कि हम सबसे पहले इंटीग्रेशन करेंगे विद रिस्पेक्ट टू जी। तो हम बाकी दो इंटेग्रल्स हैं उनको एज इट इज लिखेंगे 0 से लेकर 1 तक, 0 से लेकर 1 तक, और इस फंक्शन की इंटीग्रेशन करेंगे विद रिस्पेक्ट टू जी। तो चलें विद रिस्पेक्ट टू जी करते हैं। तो एक्स स्क्वायर की इंटीग्रेशन विद रिस्पेक्ट टू जी, दैट क्योंकि एक्स स्क्वायर एज अ कांस्टेंट ट्रीट होगा वो एज इट इज होगा, और बाकी 1 की इंटीग्रेशन क्या होती है जी, तो ये जी हम लिख देंगे, प्लस वाई स्क्वायर की इंटीग्रेशन विद रिस्पेक्ट टू जी, क्योंकि मैं यहाँ पर आपको बताता चलो कि वाई स्क्वायर है इनटू डी जी है, तो ये क्या होगा, वाई एज अ कांस्टेंट ट्रीट होगा, वाई स्क्वायर को एज इट इज लिखेंगे, वहां पर यहाँ पर आएगा डी जी, और 1 की इंटीग्रेशन क्या होती है, जी होती है। तो इसलिए मैं यहाँ पर ये चीजें जो है वो कर रहा हूँ यूज। इसके बाद वाई स्क्वायर की इंटीग्रेशन भी क्या होगा, वाई स्क्वायर इंटू जी होगा, प्लस अब जो z की पावर 2 है इसकी इंटीग्रेशन विद रेस्पेक्ट टू z, दैट विल बी z की पावर 3/3। ठीक है, और इस पे हम जो है वो लिमिट अप्लाई करेंगे 0 से लेकर कहाँ तक है, 1 तक है, और इनटू डी वाई डी एक्स। ओके हो गया। तो सबसे पहले हम यहाँ पर इस तरह भी कर लेते हैं कि आप जो है वो ब्रैकेट्स इस तरह से यूज कर लें। अच्छा, अब हम फर्दर आगे मूव करते हैं। 0 से लेकर 1 तक है, 0 से लेकर 1 तक है, और यहाँ पर अब हम क्या करेंगे कि अपर लिमिट पुट करेंगे, यानी कि जी की जगह पर 1 रखेंगे। यहाँ पर भी 1 रखा, यहाँ पर भी 1 रखा, यहाँ पर भी 1 रखा, तो ये क्या बना अपर लिमिट में, ये बना एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर प्लस 1/3। तो ये रही हमारी अपर लिमिट। इसके बाद माइनस लोअर लिमिट, यानी कि 0 रखेंगे जी की जगह पर, तो यहाँ पर भी 0 रखा, यहाँ पर भी 0 जी की जगह, यहाँ पर भी 0, तो ये सारे टर्म क्या बन गई 0। तो इसका मतलब लोअर लिमिट दैट विल बी इक्वल टू 0। तो ये हमारा बन गया ये अपर लिमिट और ये लोअर लिमिट। इसके बाद यहाँ पर डी वाई और डी एक्स, यानी कि डिफरेंशियल ऑफ वाई डिफरेंशियल ऑफ एक्स लिख लिया। इसके बाद नेक्स्ट मूव करते हैं, 0 से लेकर 1 तक है, 0 से लेकर 1 तक है। अब हमारे पास फंक्शन कौन सा है, एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर प्लस 1/3 इनटू डी वाई डी एक्स। अच्छा, इसके बाद अब हम क्या करेंगे, ये इंटेग्रल एज इट इज रखेंगे 0 से लेकर 1 तक। अब हम इस इंटेग्रल को सॉल्व करेंगे, को इंटेग्रल है विद रिस्पेक्ट टू वाई सॉल्व करना है। इस फंक्शन को हमने इंटीग्रेट करना है विद रिस्पेक्ट टू वाई, तो दैट विल बी इक्वल टू एक्स की पावर 2 है, तो इसकी इंटीग्रेशन विद रिस्पेक्ट टू वाई दैट विल बी इक्वल टू एक्स स्क्वायर इनटू वाई, प्लस अब जो y है वाई स्क्वायर है इसकी इंटीग्रेशन विद रिस्पेक्ट टू y दैट विल बी इक्वल टू y की पावर 3/3 प्लस 1/3 इनटू क्या बन जाएगी, इसकी इंटीग्रेशन y बन जाएगी। ओके, और इनटू क्या बन जाएगा dx होगा, और इस पे लिमिट होगी हमारे पास 0 से लेकर 1 तक, और यहाँ पर हम इस तरह से लिख सकते हैं। नेक्स्ट हम मूव करते हैं, इसमें हमने अपर लिमिट और लोअर लिमिट जो है वो डालनी है। 0 से लेकर 1 तक है, तो सबसे पहले हम अपर लिमिट यानी कि 1 डालेंगे y की जगह पर, ये आएगा एक्स स्क्वायर प्लस 1/3 प्लस 1/3, यानी कि यहाँ पर भी y 1, यहाँ पर y की जगह 1, यहाँ पर भी y की जगह 1 डाला। ठीक है, माइनस अब हम लोअर लिमिट यानी कि y की जगह पर सब में 0 डालेंगे, तो ये अब लोअर लिमिट दैट विल बी इक्वल टू 0। ओके, इनटू क्या बन जाएगा, यहाँ पर dx हो जाएगा। ओके, अब हम नेक्स्ट मूव करते हैं, तो ये 0 से लेकर 1 तक है, यहाँ पर आएगा एक्स स्क्वायर प्लस, अब ये 1/3 और 1/3 इसको हम लिख सकते हैं 2/3, और n2 क्या बन जाएगा हमारे पास डिफरेंशियल ऑफ x है। अब हमने इसको इंटीग्रेट करना है विद रेस्पेक्ट टू x, तो एक्स स्क्वायर की इंटीग्रेशन क्या बनेगी, x की पावर 3/3 प्लस 2/3 की इंटीग्रेशन विद रेस्पेक्ट टू x विल बी इक्वल टू 2/3 इनटू x, और इस पे लिमिट हमारे पास होगी 0 से लेकर 1 तक। ठीक है, अब हम अपर लिमिट और लोअर लिमिट अप्लाई करेंगे। जब हम अपर लिमिट डालेंगे यानी कि x की जगह पर हम क्या रखेंगे 1, तो ये बनेगा 1/3 प्लस 2/3, ये हमारी बनेगी अपर लिमिट, और इसके बाद हम लोअर लिमिट क्या बनेगा, x की जगह पर 0 रखेंगे तो ये 0 ही बनेगा। ठीक हो गया।
تو یہ جو 1/3 اور 2/3 ہے ان کو ایڈ کریں گے تو یہ دیٹ ول بی اکول ٹو 3/3. اس کو کینسل آؤٹ کریں گے دیٹ ول بی اکول ٹو 1. اس کا مطلب کہ جو ہمارا انٹیگرل تھا 0 سے لے کر 1 تک 0 سے لے کر 1 تک سب کی انٹیگریشن انٹو ایکس اسکوائر پلس وائی اسکوائر پلس زی اسکوائر انٹو ڈی زی ڈی وائی اور ڈی ایکس دیٹ از اکول ٹو 1. تو یہ تھا ہمارا کوشچن نمبر 7. اب ہم چلتے ہیں اپنے کوشچن نمبر 8 کی طرف جس میں ہمیں گیون ہے ہماری ایکس کی جو زی کی لیمٹ ہے ہمارے پاس وہ ہے 0 سے لے کر اسکوائر روٹ آف 2 تک, وائی کی ایکس کی لیمٹ 0 سے لے کر 3 وائی تک ہے اور وائی کی لیمٹ ایکس کی پاور 2 پلس 3 وائی اسکوائر ایکس 8 مائنس ایکس اسکوائر مائنس وائی اسکوائر ہے. تو چلے اس کا سولوشن سٹارٹ کرتے ہیں. تو سب سے پہلے تو یہ اسکوائر روٹ آف 2 اور 0 سے لے کر 3 وائی اور یہاں پر لوور لیمٹ ہے ایکس کی پاور 2 پلس 3 وائی اسکوائر اور 8 مائنس ایکس اسکوائر مائنس وائی اسکوائر. تو یہاں پر فنکشن کوئی نہیں ہے تو اس کا مطلب یہاں پر ہمارے پاس فنکشن 1 ہے. ٹھیک ہے 1 ہو گیا. یہ ڈی زی ہے ڈی ایکس ہے ڈی وائی ہے. تو اب ہم اس کو تھوڑا سا سالو کرتے ہیں. تو سب سے پہلے تو یہاں پر کیا ہے ڈی زی ہے, پہلے ڈی زی ہے تو اس کا مطلب ہم 1 کو انٹیگریٹ کریں گے ود ریسپیکٹ ٹو زی. باقی جو انٹیگریشن ڈبل ہوں گی وہ ہم ایز اٹ از رکھیں گے. 0 سے اسکوائر روٹ آف 2 0 سے 3 وائی اور یہاں پر 1 کی انٹیگریشن کیا بنے گا ڈیفینیٹلی 1 کی انٹیگریشن بنے گی ود ریسپیکٹ ٹو زی دیٹ ول بی اکول ٹو زی. ٹھیک ہے اور اس پہ ہم لیمٹ اپلائی کریں گے کہاں سے کہاں تک ایکس اسکوائر پلس 3 وائی اسکوائر سے لے کر 8 مائنس ایکس اسکوائر مائنس وائی اسکوائر تک. اوکے ہو گیا. تو یہاں پر ہم اس طرح سے بریکٹ کا یوز کریں گے انٹو یہ ڈی ایکس ہو گیا ڈفرینشیل آف ایکس ڈفرینشیل آف وائی آ جائے گا. نیکسٹ ہم موو کرتے ہیں یہاں پر 0 سے لے کر اسکوائر روٹ آف 2 تک ہے ہمارے پاس اور 0 سے لے کر 3 وائی تک ہے. اس میں ہم جو ہے وہ سب سے پہلے اپر لیمٹ پٹ کریں گے یعنی کہ زی کی جگہ پر اپر لیمٹ جو کہ ہے 8 مائنس ایکس اسکوائر مائنس وائی اسکوائر. اس کے بعد لوور لیمٹ ہم پٹ کریں گے کیونکہ اکول ہے ایکس اسکوائر پلس 3 وائی اسکوائر انٹو ڈفرینشیل آف ایکس ڈفرینشیل آف وائی. اس کے بعد نیکسٹ موو کرتے ہیں دیٹ ول بی اکول ٹو 0 سے لے کر اسکوائر روٹ آف 2 0 سے لے کر 3 وائی تک اور یہاں پر ہم دیکھیں گے کہ 8 مائنس ایکس اسکوائر مائنس وائی اسکوائر مائنس ایکس اسکوائر مائنس 3 وائی اسکوائر یعنی کہ یہ جو مائنس ہے اندر ملٹیپلائی ہو جائے گی. یہاں پر ہے ڈفرینشیل آف ایکس ڈفرینشیل آف وائی کیونکہ یہ جو ہے وہ یہاں پر اب ہم اس کو سمپلیفائی کرتے ہیں 0 سے لے کر اسکوائر روٹ آف 2 تک 0 سے لے کر 3 وائی تک اس کو سمپلیفائی کریں گے. یہ 8 ایز اٹ از آئے گا یہ مائنس ایکس اسکوائر اور یہ مائنس ایکس اسکوائر مائنس 2 ایکس اسکوائر بن جائے گا. یہ مائنس وائی اسکوائر اور مائنس 3 وائی اسکوائر دیٹ ول بی اکول ٹو مائنس 4 وائی اسکوائر بن جائے گا. یہ ہے ڈی ایکس اور یہ ہے ڈی وائی یعنی کہ ڈفرینشیل آف ایکس ڈفرینشیل آف وائی. اب ہم اس کو انٹیگریٹ کریں گے فنکشن کو ود ریسپیکٹ ٹو ایکس تو یہ اکول ہوگا 0 سے لے کر اسکوائر روٹ آف 2 تک. اس کو ہم انٹیگریشن کریں گے اس فنکشن کی ود ریسپیکٹ ٹو ایکس تو 8 کی انٹیگریشن کیا آئے گی ہمارے پاس 8 ایکس مائنس ایکس 2 ایکس اسکوائر کی انٹیگریشن آئے گی ایکس کی پاور 3 بائی آئے گا ہمارے پاس 3 اور مائنس 4 وائی اسکوائر انٹو ایکس آ جائے گا اور اس پہ لیمٹ ہم اپلائی کریں گے 0 سے لے کر 3 وائی تک. ٹھیک ہے انٹو کیا بن جائے گا ڈی وائی بن جائے گا. تو سب سے پہلے ہم یہاں پر اپر لمٹ پٹ کریں گے یہ انٹیگریشن ایز اٹ از آئے گی اسکوائر روٹ آف 2 تو یہاں پر ہم اپر لمٹ پٹ کریں گے یعنی کہ ایکس کی جگہ پر ہم 3 وائی یہاں پر رکھیں گے تو 8 انٹو یعنی کہ ایکس کی جگہ پر 3 وائی آ گیا ہمارے پاس مائنس 2/3 اور یہاں پر ایکس کی جگہ پر 3 وائی رکھیں گے اس کی پاور ہو جائے گی 3 مائنس 4 وائی اسکوائر انٹو 3 وائی آ جائے گا اور یہ ہو جائے گی ہمارے پاس اپر لمٹ ہو جائے گی. ٹھیک ہو اپر لمٹ ہو گئی. اس کے بعد جب ہم لوور لمٹ رکھیں گے ایکس کی جگہ یعنی کہ 0 یہاں پر بھی 0 یہاں پر بھی 0 یہاں پر بھی 0 تو لوور لمٹ دیٹ ول بی اکول ٹو 0 ہی رہے گی. ٹھیک ہے انٹو ڈی وائی آ جائے گا. اوکے اب ہم نیکسٹ موو کرتے ہیں اس کو تھوڑا سا سمپلیفائی کرتے ہیں تو ہمارے پاس ہے 0 سے لے کر اسکوائر روٹ آف 2 تک ہے اور یہاں پر دیکھیں تو یہ کیا بن جائے گا 8 3 24 وائی اور مائنس یہ کیا بن جائے گا 2/3 انٹو کیا بن جائے گا یہ 27 انٹو وائی کی پاور 3
تو اس کو ہم کینسل آؤٹ کر سکتے ہیں. تو دیٹ ول بی اکول ٹو 9. ٹھیک ہے, اس کی جگہ پر 27 کی جگہ پر 9 آئے گا, 9 2 سے ملٹیپلائی ہو جائے گا تو یہ 18 بن جائے گا. تو اس کا مطلب 18 y کی پاور 3 مائنس یہاں پر 4 3 اور 12 y کی پاور ایک 2 یہ ہے اور ایک یہ ہے, تو y کی پاور 3 بن جائے گی. اب ہم یہ 18 ہے اور یہ 12 ہے, تو اس کو ہم ایڈ کریں گے, دونوں کو, دونوں مائنس کے ہیں, تو یہ مائنس کا 30 y کی پاور 3 بن جائے گی. اب ہم کیا کر سکتے ہیں, اس کو انٹیگریٹ کریں گے ود ریسپیکٹ ٹو y. اپر لمٹ لوور لمٹ دونوں ہوگی. اب ہم اس کو انٹیگریٹ کریں گے ود ریسپیکٹ ٹو y. تو انٹیگریٹ کریں گے, تو چلے اسٹارٹ کرتے ہیں. 24 y کی پاور 2 بائی 2 ہو جائے گی, مائنس 30 y کی پاور 4 بائی 4 ہو جائے گی. اس پہ لمٹ اپلائی کریں گے 0 سے لے کر اسکوائر روٹ آف 2 تک. اوکے, اب ہم نیکسٹ موو کرتے ہیں. تو یہاں پر ہم اپر لمٹ پٹ کریں گے یہاں پر, تو کیا ہوگا, یہ 24 بائی, اچھا یہ کینسل آؤٹ ہو رہے ہیں, تو یہ کیا بن جائے گا 12. تو ہم یہاں پر 12 لکھیں گے, وائی اسکوائر کی جگہ پر ہم رکھیں گے یہاں پر اس کی نا اس طرح کر لو کہ یہاں پر شروع سے ہی 12 لکھ دو, اور یہاں پر بھی کینسل آؤٹ کر کے یہاں پر 2 آئے گا اور یہاں پر 15 آئے گا. ٹھیک ہے, اب ٹھیک ہے. اب ہم یہاں پر 12 آ گیا, اب ہم اپر لمٹ یہاں پر پٹ کرنے جا رہے ہیں, یعنی کہ وائی اسکوائر کی جگہ پر, وائی کی جگہ پر اسکوائر روٹ آف 2 ڈالیں گے, تو یہ ہمیں ملے گا 2. ٹھیک ہے, یہاں پر دیکھ سکتے ہیں نا کہ اسکوائر روٹ آف 2 کا اسکوائر دیٹ ول بی اکول ٹو 2. ٹھیک ہے, اچھا اس کے بعد مائنس 15 بائی 2 انٹو یہاں پر y کی پاور 4 ہے, یعنی کہ اسکوائر روٹ آف 2 کی پاور کیا بن جائے گی 2 کی پاور 2, یعنی کہ 4 کو ہم اس طرح لکھ سکتے ہیں, یہ کس کے اکول تھا 2 کے اکول, تو 2 کی پاور 2 دیٹ ول بی اکول ٹو 4. تو یہاں پر ہم لکھ سکتے ہیں 4. ٹھیک ہے 4, اچھا 4 آ گیا, یہ آ گئی ہماری اپر لمٹ ایگزیکٹلی. اچھا یہ آ گئی ہمارے آ گئی اپر لمٹ. اس کے بعد ہم مائنس لوور لمٹ, یہاں پر بھی y کی جگہ 0, یہاں پر بھی y کی جگہ 0 رکھیں گے تو یہ 0 ہوگا, تو لوور لمٹ ہماری بنے گی 0. اچھا اب ہم نیکسٹ موو کرتے ہیں, یہ بن جائے گا, ملٹیپلائی کریں گے 24 مائنس یہ کینسل آؤٹ ہوگا 2 آئے گا, تو یہ 15 2s are 30, تو یہ 30 بنے گا, تو دیٹ ول بی اکول ٹو مائنس 6. تو ہمارا جو انٹیگریشن تھی اس کا آنسر کیا آیا, دیٹ از اکول ٹو مائنس 6. تو یہ تھا ہمارا کوشچن نمبر 8. اب ہم نیکسٹ موو کرتے ہیں کوشچن نمبر 9 پہ. کوشچن نمبر 9 میں ہم نے سب سے پہلے انٹیگریشن کرنی ہے ود ریسپیکٹ ٹو ایکس کرنی ہے. تو میں کیا لکھوں گا, پہلی دو انٹیگرلز ایسے لکھوں گا, یعنی کہ 1 سے لے کر ای تک ہے اور 1 سے لے کر ای اسکوائر تک ہے. تو ہم یہ جو 1 اوور وائی زی ہے یہ تو ایز اے کانسٹنٹ ٹریٹ ہوں گے اور باقی بچے گا 1 اوور ایکس. تو 1 اوور ایکس کی انٹیگریشن ود ریسپیکٹ ٹو ایکس دیٹ ول بی اکول ٹو log آف ایکس. تو ہم یہاں پر رکھیں گے کہ log آف ایکس, اور اس کی لمٹ تھی 1 سے لے کر ای کی پاور 3 تک. ٹھیک ہے, تو یہ رہے گا ہمارا فنکشن, اور باقی کیا بچ جائے گا ڈی ڈیفرینشیل وائی ڈیفرینشیل زی. اب ہم نیکسٹ موو کرتے ہیں, تو دیٹ از اکول ٹو 0 سے لے کر 1 سے لے کر ای تک ہے, 1 سے لے کر ای کی پاور 2 تک ہے. اب یہاں پر ہم اپر لمٹ ڈالیں گے, تو log ای کی پاور 3 اور مائنس log کیا ہوگا 1 ہوگا. ٹھیک ہے, یہ اپر لمٹ اور لوور لمٹ ہم نے دونوں ڈال دی ہیں. اس کے بعد اب ہم نیکسٹ موو کرتے ہیں, 1 سے لے کر ای تک ہے, 1 سے لے کر ای کی پاور 2 تک ہے. ٹھیک ہے, اب جو ہے کیونکہ یہاں پر یہ اس کی پاور ہے, تو یہ log کی پراپرٹی ہے کہ log آف کیا ہوتا ہے کہ ایکس اسکوائر یہ اکول ہوتا ہے 2 log آف ایکس کے. ٹھیک ہے, تو یہ کیا آ گئی, اس کی پراپرٹی یوز کریں گے تو یہ 3 شروع میں آئے گا, باقی log آف ای بن جائے گا مائنس log آف 1. ٹھیک ہے, انٹو ڈی وائی اور ڈی زی. اچھا اب ہم جانتے ہیں کہ جو log ای ہوتا ہے وہ 1 کے اکول ہوتا ہے, تو اس کو ہم یہاں پر 1 لکھ سکتے ہیں, اور log 1 جو ہوتا ہے وہ 0 کے اکول ہوتا ہے. ٹھیک ہے, تو اس کا مطلب یہ صرف 3 ہی آئے گا. تو اب ہم اس 3 کو انٹیگریٹ کریں گے ود ریسپیکٹ ٹو وائی. تو یہ لمٹ لکھیں گے ای, اچھا سوری یہاں پر ایک کو مسٹیک کر چکے ہیں ہم, ہاں یہ 1 اور وائی زی نہیں لکھا, تو یہ وائی زی لکھیں گے ساتھ, یہاں پر بھی وائی زی لکھیں گے ساتھ. اچھا اس کے بعد یہاں پر بھی وائی, اور یعنی کہ یہاں پر لکھ لیتے ہیں وائی زی. ٹھیک ہے, اب ہم اس کو انٹیگریٹ کریں گے ود ریسپیکٹ ٹو وائی. اچھا یہ 3 تو آ جائے گا باہر, 3 اور زی آ جائیں گے باہر, باقی کیا آئے گا, یعنی کہ یہ اس کی ہم انٹیگریشن کر رہے ہیں نا ود ریسپیکٹ ٹو وائی, تو یہ کیا آئے گا log آف وائی آ جائے گا, اور اس پہ لمٹ ہوگی 1 سے لے کر ای کی پاور 2 تک.
ठीक है, into dz एग्जैक्टली। अच्छा, अब हम ये यहाँ पर ये इंटीग्रेशन होगी 1 से लेकर e तक। अब हमने इसको परफॉर्म कर लिया। अच्छा, अब हम क्या करेंगे, 1 से लेकर e तक है, 3/z है। अब हम इसमें अपर लिमिट पुट करेंगे, यानी कि log ऑफ e की पावर 2 माइनस log ऑफ 1, ठीक है, इनटू dz हो जाएगा। अब हम नेक्स्ट मूव करते हैं, 1 से लेकर e तक है, 3/z है। ये किसके इक्वल होगा, ये 2 के इक्वल होगा, डेफिनेटली हम पीछे पढ़ चुके हैं, ये 2 के इक्वल होगा, तो ये इनटू dz बन जाए। इसका मतलब हमने 1 से लेकर e तक है 6 इनटू 1/z इनटू dz, इसको हम इंटीग्रेशन करेंगे, ये 6, ये क्या बन जाएगा log ऑफ z, और इस पे हम लिमिट लगाएंगे 1 से लेकर e तक है, तो ये क्या बनेगा, डेफिनेटली ये बनेगा 6 इनटू log ऑफ e माइनस log ऑफ 1, ठीक है। तो log e इक्वल है 1 के, log 1 इज इक्वल टू 0 है, तो यहाँ पर हम इसको लिख सकते हैं डेट इज इक्वल टू 6। तो हमारा जो इंटीग्रल था उसकी जो वैल्यू आनी है वो किसके इक्वल आ गई, डेट इज इक्वल टू 6 है। अब हम नेक्स्ट मूव करते हैं, क्वेश्चन नंबर है हमारे पास 10, तो इसको सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। यहाँ पर फंक्शन नहीं है तो 1 होगा। अब मैं इसको डायरेक्टली इंटीग्रेट करने लगा हूँ, ये 0 से लेकर 1 तक होगा, ये 0 से लेकर 3 माइनस 3x होगा। अब यहाँ पर 1 है तो 1 की इंटीग्रेशन दैट विल बी इक्वल टू विद रिस्पेक्ट टू z, दैट इज इक्वल टू z, तो ये z है और इस पे लिमिट हमारे पास 0 से लेकर 3 माइनस 3x माइनस y है, ठीक है, इनटू dy है और dx है। तो ये 0 से लेकर 1 तक, 0 से लेकर 3 माइनस 3x है, अपर लिमिट डालेंगे 3 माइनस 3x माइनस y माइनस लोअर लिमिट दैट विल बी इक्वल टू 0। अच्छा, तो ये अपर लिमिट हो गई, लोअर लिमिट 0 है, तो इसके बाद dy और dx हो जाएगा। इसके बाद हम नेक्स्ट मूव करते हैं, इसकी हमने इंटीग्रेशन, अब 0 तो कैंसिल आउट कर देंगे, अब विद रिस्पेक्ट टू y इसकी इंटीग्रेशन करनी है, तो 0 से लेकर 1 तक है, इसकी हम इंटीग्रेशन करेंगे विद रिस्पेक्ट टू y, तो ये क्या बनेगा 3y माइनस 3xy माइनस वाई स्क्वायर बाई 2, और इस पे लिमिट है 0 से लेकर 3 माइनस 3x तक है, ठीक है, इनटू dx है। अच्छा, इसके बाद अब हम क्या करेंगे, ये 0 से लेकर 1 तक है, अब हम इसमें अपर लिमिट पुट करेंगे, 3 इंटू 3 माइनस 3x है, माइनस 3x इंटू 3 माइनस 3x है, और माइनस 3 माइनस 3x की पावर 2 बाई 2 है, और 2 है, ठीक है। और इसके बाद इसकी ये रहेगी अपर लिमिट, जब हम लोअर लिमिट 0 पुट करेंगे तो वो 0 ही आएगी, तो इनटू डी ऑफ x है। ओके हो गया। अब हम नेक्स्ट मूव करते हैं, इसको मजीद सिंप्लीफाई करते हैं, तो ये क्या बन जाएगा 9 माइनस 9x माइनस 9x प्लस 9x की पावर 2। अच्छा, इसके बाद ये माइनस 1/2 इंटू, यहाँ पर इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो ये 9 प्लस 9x स्क्वायर माइनस 18x, ठीक है। अच्छा, ये आ जाएगा यहाँ तक, और ये सॉरी यहाँ पर आएगा dx। अच्छा, इसके बाद अब हम नेक्स्ट मूव करते हैं, 0 से लेकर 1 तक है, इसके बाद ये 9 है, ये दोनों मिलके क्या बन जाएंगे माइनस 18x प्लस 9x स्क्वायर प्लस, सॉरी यहाँ पर होगा माइनस, तो ये माइनस ये 9/2 आएगा, माइनस 9x स्क्वायर बाई 2 आएगा, प्लस 18/2 और x आएगा, ठीक है, इनटू डी ऑफ x। अच्छा, अब हम इसको रिमूव कर देते हैं, ये इसको हम 9 कर देते हैं, 9x। अच्छा, अब देखें जरा, 0 से लेकर 1 तक है, ये प्लस का 9/2, ये माइनस का 9/2 है, तो प्लस का 9 और माइनस का 9/2, तो ये बन जाएगा 9/2 प्लस का माइनस, ये 18x है और 9x है, तो ये माइनस का 9x बच जाएगा, ये क्या बन जाएगा 9x स्क्वायर है, और ये माइनस का 9/2x है, तो प्लस का बच जाएगा 9/2x स्क्वायर इनटू डी ऑफ x। तो अब हम इसको इंटीग्रेट करेंगे विद रिस्पेक्ट टू x, तो ये 9/2x माइनस 9x स्क्वायर बाई 2 माइनस प्लस प्लस हो जाएगा 9/2 x की पावर 3/3, और लिमिट 0 से लेकर 1 तक होगा। इसके बाद अब हम अपर लिमिट पुट करते हैं, तो ये 9/2 माइनस 9/2 प्लस 9/6 इंटू यहाँ पर होगा 1, तो यहाँ पर रहेगा इस तरह से। अच्छा, तो ये दोनों हो जाएंगे कैंसल आउट, ये बनेगा 9/6, इसको हम कैंसल आउट कर सकते हैं 3/2, तो हमारा आंसर आएगा 3/2। इसका मतलब हमारा जो इंटीग्रल था उसका आंसर दैट विल बी इक्वल टू 3/2 आएगा। ओके हो गया। अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अब हम चलते हैं अपने क्वेश्चन नंबर 11 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 11 में
हमें जो गिवन है लिमिट 0 से π/6 तक है, 0 से 1 तक है, -2 से लेकर 3 तक है, y है sin z है, dx dy dz है। तो सबसे पहले तो हम इस फंक्शन को इंटीग्रेट करेंगे विद रिस्पेक्ट टू x से। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ये 0 से लेकर होगा π/6, 0 से लेकर होगा 1 तक, और इसको इंटीग्रेट करना है क्योंकि विद रिस्पेक्ट टू x, तो ये y का फंक्शन है, ये z का फंक्शन है, तो ये एज अ कांस्टेंट ट्रीट होगा, तो ये y इंटू साइन ऑफ z बनेगा, और x के साथ के बाकी 1 बचेगा, तो 1 की इंटीग्रेशन क्या बनेगी x, तो यहाँ पर x रख देंगे, और लिमिट हमारी पास है -2 से लेकर 3 तक, ठीक है, इंटू dy है और dz है। इसके बाद नेक्स्ट मूव करते हैं, 0 से लेकर π/6 तक है, 0 से लेकर 1 तक है। अब हम अपर लिमिट जब हम पुट करेंगे, यानी कि x की जगह पर हमने क्या डालना है, 3 डालना है, तो ये क्या बनेगा 3y साइन ऑफ z माइनस, तो ये जब हम लोअर लिमिट डालेंगे ना, यानी कि ये x की जगह पर -2 डालेंगे, तो ये चलो डाल देते हैं, ये अपर लिमिट हो गई। इसके बाद लोअर लिमिट -2y साइन ऑफ z, ठीक है, और इनटू dy और dz आ जाएगा। इसके बाद अब हम नेक्स्ट मूव करते हैं, तो 0 से लेकर π/6 है, 0 से लेकर 1 तक है। यहाँ पर देखिए तो ये 3y साइन z है, और ये जब माइनस अंदर मल्टीप्लाई हो जाएगा तो ये हो जाएगा प्लस हो जाएगा, ठीक है, तो यहाँ पर प्लस लगा दे, ये 3y साइन z है और ये प्लस 2y साइन z है, तो ये क्या बन जाएगा टोटल 5y साइन z, ठीक है, और यहाँ पर dy और dz हो जाएगा। अब हमने इसको इंटीग्रेट करना है विद रिस्पेक्ट टू y, तो क्या होगा 0 से लेकर π/6 तक, यहाँ पर y के साथ इंटीग्रेट करेंगे तो 5 इंटू साइन ऑफ z, y की इंटीग्रेशन तो y²/2 होगा, इस पे लिमिट 0 से लेकर 1 तक इंटू dz हो जाएगा। अच्छा, अब हम अपर लिमिट लोअर लिमिट पुट करेंगे, 0 से लेकर π/6 तक है, अपर लिमिट पुट करेंगे, ये 5/2 इस तरह लिख लें। अच्छा, साइन ऑफ z भी लिख लें। जब हम अपर लिमिट पुट करेंगे तो 1 नहीं आएगा, लोअर लिमिट 0, तो ये इसका मतलब यही फंक्शन आने वाला है dz, तो यहाँ पर 5/2 है साइन z, तो साइन z की इंटीग्रेशन बनेगी माइनस कॉस ऑफ z, और इस पे लिमिट होगी 0 से लेकर π/6 तक। अच्छा, इसके बाद अब हम नेक्स्ट मूव करते हैं, 5/2 बनेगा, जब हम अपर लिमिट यानी कि ये माइनस बैर ले लो, ठीक है, अपर लिमिट पुट करेंगे कॉस ऑफ π/6 माइनस कॉस ऑफ 0, ठीक है, तो π/6 इज इक्वल टू 180 बट पाई, और ये क्या बन जाएगा 30, तो यहाँ पर 30 की वैल्यू हमने डालनी है, तो 30 की cos 0 1, cos 30 क्या बनेगा हमारे पास cos 30 स्क्वायर रूट ऑफ 3/2 बनेगा, ठीक है गालबन। अच्छा, चलें हम डालते हैं ये 5/2, यहाँ पर अगर हम देखें cos 30 स्क्वायर रूट ऑफ 3/2 बनेगा, माइनस cos 0 हमारे पास है 1, तो ये 1 बनेगा। इसके बाद अब हम इसको मल्टीप्लाई अंदर कर लेते हैं, तो ये माइनस प्लस हो जाएगा, तो ये 5/2 -5, इसको हम मजीद क्या लिख सकते हैं, इसमें से अगर हम 5/4 कॉमन ले लें, तो ये 5/4 अगर हम कॉमन ले लें तो यहाँ पर आंसर क्या आएगा हमारे पास 2 माइनस क्या बन जाएगा स्क्वायर रूट ऑफ 3, तो इस तरह से इसको लिख सकते हैं। अंदर मल्टीप्लाई करेंगे ना, ये 2 कैंसिल हो जाएगा, ये 5/2 बच जाएगा, और माइनस 5/4 स्क्वायर रूट ऑफ 3 से मल्टीप्लाई करो, तो ये हमारा रिक्वायर्ड आंसर होगा। तो ये था आज का हमारा लेक्चर, जिसमें हमने क्वेश्चंस को कवर किया एक्सरसाइज फ्रॉम 7 to 20 तक। तो अगर वीडियो पसंद आ रही है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और दोस्तों के साथ शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह निगहबान।